अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। दीवार चीन के साये में जो कि मोहम्मद तक़ी उस्मानी साहब का लिखा हुआ है, सफ़रनामा का एक शक्ल है, ये सफ़रनामे की हैसियत रखता है ये एक सबक। तो इसकी हमने पेशेदर्स और जान पहचान हम देख चुके हैं। तो चलिए आज हम सबक की शुरुआत करते हैं। चीन रकबे के लिहाज से सोवियत यूनियन और कनाडा के बाद दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क है, क्योंकि ये जो सबक है ये सारा का सारा चीन के बारे में है, जो मोहम्मद तक़ी उस्मानी साहब ने खुद अमल किया है, वहाँ पर गए हैं और वो अपने सारी जो तजुर्बात हैं इस सबक में बयान किए गए हैं। तो सारा आपको जो पढ़ने के लिए जो मिलेगा, जो तजुर्बात मिलेंगे, जो तहज़ीब भी आपको देखने के लिए मिलेगा, जो समाजी आपको बताया जाएगा, या फिर जो भी जोग्राफियाई उसकी मालूमात दी जाएगी, तारीख़ी मालूमात दी जाएगी, वो सारी की सारी चीन के बारे में दी जाएगी। चीन रकबे के लिहाज से सोवियत यूनियन और कनाडा के बाद दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क है, जिसका मजमूई रकबा 96 लाख मुरब्बा किलोमीटर है और आबादी के लिहाज से तो दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है। जैसे कि आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क जो है वो चीन है आबादी के लिहाज से। इसकी आबादी 1 अरब से ज़ायद है। यह पूरा इलाका बड़ी मतनों और रंगारंग जोग्राफियाई खसूसियात का हामिल है, यानी कि यहाँ पर जो है वो जोग्राफियाई एतबार से यहाँ पर बहुत बड़ी मतनों यानी अलग अलग तरह की और रंगारंग जोग्राफियाई खसूसियात का हामिल है। इसमें सरबा फलक पहाड़ों के तवील सिलसिले भी हैं, लक व दख सहरा भी है और नज़र अफरोज़ सब्ज़ार भी। चुनांचा बीजिंग तक सफ़र में थोड़े थोड़े वक्फ़ों से ये इलाका नज़र आते रहे। अब देखिए यहाँ पर शायद आपको क्या कह रहे हैं मोहम्मद तक़ी उस्मानी साहब के, जब वो चीन के लिए गए तो चीन जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है आबादी के लिहाज से, और यहाँ पर अलग अलग जोग्राफियाई खसूसियात भी है और यहाँ पर बहुत बड़ा पहाड़ी सिलसिला भी है और लक व दख यानी बड़ी बड़ी वीरानी चट्टानें जो हैं वहाँ पर देखने को मिलती हैं। और जब हम बीजिंग गए तो हमको ये सारी चीज़ें देखने को मिली। काराकोरम का सिलसिला को ख़त्म होते ही ऐसा बेआब वो गया रेगिस्तान शुरू हो गया, जिसमें हद्दे नज़र तक ज़िंदगी के आसार दिखाई नहीं देते थे। इसके बाद फिर बर्फ़पोश पहाड़ों का एक तवील सिलसिला आ गया और नशे व फराज का ये सिलसिला बीजिंग पहुंचने तक जारी रहा। गालिबन इसी वजह से कहा जाता है कि चीन को अगर मगरिब से इस तरह देखा जा सके कि मशरक़ के साहिल इलाक़ों तक पूरा ख़ित्ता सामने हो तो एक ज़ेना सा उतरता नज़र आएगा, यानी कि एक जैसे सीढ़ी उतरते जैसे होते हैं ना, वैसा नज़र आता है चीन। तकरीबन 6 घंटे की परवाज़ के बाद जहाज़ बीजिंग के हवाई अड्डे पर उतरा तो यहाँ शाम के 4 बजे थे। लाउंज अबूर करने के बाद चाइना इस्लामिक एसोसिएशन के अहदेदारान और चीन के महकमे मज़ाहिब के नायब सर इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। चीन में हमारी मेज़बानी चूँकि चाइना इस्लामिक एसोसिएशन कर रही थी, इसीलिए VIP लॉन्ज में इन हज़रात के साथ कुछ दीगर रस्मी गुफ्तगू रही और नमाज असर वहीं अदा करने के बाद हम हवाई अड्डे से रवाना हुए। अब यहाँ पर आपको तक़ी उस्मानी साहब बता रहे हैं कि जब वो चीन में दौरे के लिए गए तो इनको बुलाने वाले जो थे वो इस्लामिक एसोसिएशन वाले थे और उनके पास ये ठहरे थे, और सारे जो इस प्रोग्राम को अंजाम या पाए तकमील तक पहुँचाने वाले थे वो इस्लामिक एसोसिएशन वाले थे। लाउंज एक होटल में एक बड़ा सा एरिया हॉल टाइप में होता है जहाँ पर इंतज़ार किया जाता है। हमारे क़याम का इंतज़ाम एक होटल में किया गया था, जो यहाँ अक़लियती कौमियतों के महल के नाम से मशहूर है और इसके 10 मंजिला शानदार इमारत बीजिंग के मेन रोड चांगएंग स्ट्रीट पर वाक़या है। यहाँ हर तरफ ऊंची ऊंची इमारतें नज़र आती थी, लेकिन इन पर रोशनियों की वो चमक दमक जिससे आजकल हर बल्कि तरक्की पजीर शहर भी जगमगाता नज़र आता है, यहाँ इसका दूर दूर तक पता न था। सारे शहर में कहीं एक न्यूइन साइन बोर्ड भी मौजूद नहीं था। आराइशी रोशनियाँ ढूंढने से भी नज़र नहीं आई। सड़कों और इमारतों पर सिर्फ बक़दर ज़रूरत बल्ब रोशन थे, जो अपने मुल्क की जगमग करती हुई रोशनियों के मुकाबले कलदम से महसूस हुए, यानी कि मध्यम से महसूस हुए। यहाँ पर रोशनी का इंतज़ाम कम था, ज़्यादा चमक दमक नहीं थी और इस चकाचौंध की आदि निगाहों को बड़े अजनबी नज़र आए। लेकिन अक़ल का फ़ैसला यही था कि जो मुल्क बरक़ी ताकत की कमी का शिकार हो उसे अपनी थोड़ी बहुत भी बरक़ी ताकत का नुमाइश व आराइश में सर्फ करने का कोई हक़ नहीं। यानी कि आप जानते हैं एक बहुत बड़ा मुल्क है चीन, एक बहुत बड़ी वहाँ पर सनतें पाई जाती हैं, छोटी से घरेलू से लेकर बड़ी तक सनतें बहुत मौजूद है वहाँ पर। और लोग क्या करते हैं वहाँ पर अपनी
ملک کی طاقتوں کا قوتوں کی نمائش نہیں لگاتے ہیں۔ چین نے اگر عقل کے اس فیصلے کو جذبات پر مقدم رکھا ہے تو یہ بات قابل ستائش ہے اور نظر ثانی کا محتاج ہے۔ تو ہمارا طرز عمل کہ ہم سال بھر لوڈ شیڈنگ اور وقتاً فوقتاً بجلی کی خرابی کو گوارا کر لیتے ہیں، لیکن نمائشی و آرائشی روشنیوں میں روزانہ اضافہ کرتے چلے جا رہے ہیں۔ یعنی کہ چین میں ان کو روشنی بالکل نظر نہیں آئی، اور وہاں پہ جو لوگ بھی تھے وہ کم روشنی میں سب رہتے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ لوگ اپنی بجلی کو زیادہ وہ کیا کرتے تھے، اس کے کنزیوم کر کے رکھتے تھے۔ صبح ناشتے کے بعد ہمارے دورے کا آغاز ہماری میزبان تنظیم کے مرکزی دفتر کے معائنے سے ہوا۔ یہ تنظیم ملک گیر سطح پر چینی مسلمانوں کے ایک کثیر المقاصد تنظیم ہے جو سرکاری سرپرستی میں کام کرتی ہے۔ یہ 1953 میں قائم کی گئی تھی اور اس کے اخراجات چینی حکومت کے مالی امداد کے علاوہ مسلمانوں کے باہمی چندے اور دنیاوی اسلام کے مختلف اداروں کی عطیات سے پورے ہوتے ہیں۔ اب یہاں پر عثمانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں جس تنظیم میں گیا تھا اس تنظیم کے جو معاشی مسائل ہے وہ چینی حکومت تھوڑا سا دیتی تھی، اور باقی کے جو مسلمان جو چندہ وغیرہ عطیات جو جمع کیے جاتے ہیں ان سے وہ چلا کرتا تھا۔ اجتماعی سطح پر چینی مسلمانوں کی یہ واحد ملک گیر تنظیم ہے جو مسلمانوں کی دینی رہنمائی کرتی ہے۔ چین میں مسلمانوں کی بڑی تعداد آباد ہے۔ 1942 میں چیانگ کائی شیک کے زمانے میں جو مردم شماری ہوئی تھی اس کی روح سے یہاں کے مسلمانوں کی تعداد 5 کروڑ بتائی جاتی ہے، لیکن اشتراکی انقلاب کے بعد کی مردم شماریوں میں چونکہ مذہب کا کوئی الگ خانہ نہیں تھا، اس لیے مسلمانوں کی تعداد الگ شمار کرنے کا کوئی قابل اعتماد راستہ نہیں ہے۔ لہٰذا اشتراکی انقلاب کے بعد مسلمانوں کی تعداد کا اندازہ 1 کروڑ 46 لاکھ ہے۔ اب دیکھیے یہاں پر مسلمانوں کی آبادی، اب تک کے جو مسلمان ہیں ان کی آبادی ہے 1 کروڑ 46 لاکھ ہو چکی ہے۔ اب دیکھیے چین میں اسلام کی کرنیں پہلی صدی ہجری میں ہی طلوع ہو گئی تھی۔ یہاں کہا جاتا ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں بعض مبلغین چین کے مشرقی ساحل تک پہنچ چکے تھے۔ ایسوسی ایشن کے صدر دفتر کے بعد ہم نیو جے مسجد پہنچے جو بیجنگ کے سب سے قدیم اور سب سے بڑی مسجد ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ مسجد 1000 سال پہلے تعمیر کی گئی تھی۔ بعد میں چین کے منگ خاندان کے زمانے میں اس کی توسیع اور ازسر نو تعمیر ہوئی۔ مسجد کا موجودہ ڈھانچہ اسی وقت سے چلا آتا ہے اور یہ اس دور کے مخصوص طرز تعمیر کا شاہکار ہے۔ اب آپ بتائیں گے کہ چین تو ایک ایسا ملک ہے یہاں پر مسجدیں ہیں یا نہیں بھی، تو یہاں پر مسجدیں بھی پائی جاتی ہیں، اور کافی قدیم جو سب سے یہاں کی مسجد ہے وہ نیو جے مسجد ہے جو کہ سب سے قدیم ہے اور بیجنگ میں پائی جاتی ہے، اور یہ منگ خاندان نے پھر بعد میں اس کی توسیع کی ہے۔ مسجد کا اندرونی ہال تمام تر لکڑی کا بنا ہوا ہے، لکڑی پر نہایت ہی شاندار اور دیر پا روغن ہے اور اس پر سونے کے پانی کا کام ہے۔ یہ چوبی عمارت اس قدر پائیدار ہے کہ تقریباً 500 سال گزرنے کے بعد بھی اس کی آب و تاب میں فرق نہیں آیا، بلکہ اس دوران پتھر کی بنی ہوئی بہت سی عمارتیں شدید زلزلوں میں تباہ ہو گئی، لیکن اس عمارت کو زلزلوں سے بھی نقصان نہیں پہنچا۔ چین کے ثقافتی انقلاب کے بعد اس مسجد کو بند کر دیا گیا تھا، لیکن 1979 میں اس کی مرمت کی گئی اور اس نمازیوں کے لیے کھول دیا گیا۔ اور آپ دیکھتے ہوں گے کہ خاص طور پہ آپ نے تاریخ میں پڑھا ہوگا کہ ہر علاقے کی جو عمارتیں ہوتی ہیں اس علاقے کے جغرافیائی اور تہذیبی تمدن کے حساب سے بنائی جاتی ہیں۔ تو اسی طرح سے یہاں پر بھی جو ہے چین میں آپ خاص طور پہ آپ دیکھتے ہوں گے، آپ نے ٹی وی پہ دیکھا ہوگا، انٹرنیٹ پہ دیکھا ہوگا کہ وہاں کی جو عمارتیں ہیں ایسی بنائی جاتی ہے جو زلزلوں کو برداشت کر سکے۔ تو یہ جو مسجدیں بھی تھیں یہ ایسی بنائی گئی تھی جو زلزلوں کو برداشت کر سکے، اور اس مسجد کو بند کر دیا گیا تھا پہلے، لیکن بعد میں 1979 میں اس کی مرمت پھر سے کی گئی اور اس کو پھر سے نمازیوں کے لیے کھولا گیا۔ اگلی صبح ہم پہلے بیجنگ کے مشہور اور دنیا کے سب سے بڑے چوک گئے جو پیپلز اسکوائر کے نام سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ یہ بیجنگ کی مرکزی سڑک پر واقع بذات خود نہایت وسیع سڑک ہے، اور یہاں تک مجھے یاد ہے
میں نے کسی شہر کے اندرونی حصے میں اتنی چوڑی سڑک نہیں دیکھی۔ مغرب کی جانب ایک اس سے بھی کئی گنا زائد پکا میدان ہے جس کے مغربی سرے پر وہ عمارت ہے جس میں ماؤ زے تونگ کا جسم رکھا گیا ہے۔ میں یہاں پر رکتی ہوں، یہاں تک ہمارا ہو چکا ہے، کل ہم یہیں سے اپنے سبق کی شروعات کرتے ہیں۔